अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। इस वक्त हम लोग खैबर के मकाम पे हैं। ये रास्ते में ही ये देखिएगा, ये पुराने उस दौर के घर, उस दौर की झोंपड़ियाँ, उस दौर के छोटे मोटे किले मौजूद हैं। लेकिन असल किला जो कि हज़रत अली करमल्लाहु वजहुल करीम ने फ़तह किया था, उसकी तरफ अभी हम रवाना है। थोड़ा सा यहाँ से आगे है, के साथ खजूरों के बागात भी हैं और आपको ये दिखाएंगे कि किला कितना ऊंचा है और मुसलमानों की फ़ौजें किस तरीके से वहाँ तक पहुँची थीं। ऊपर से तीर बरसाए जा रहे थे, ऊपर से क्या कुछ किया जा रहा था। और स्ट्रेटेजिक पॉइंट ऑफ व्यू से जो लोग इसको स्टडी करते हैं, स्ट्रेटेजिक स्टडीज़ को जानते हैं, वो बेहतर अंडरस्टैंड कर पाएंगे कि किस तरीके से एक फ़ौज जो कि ऊपर खड़ी है और चंगी भली ऊपर खड़ी है, उसको किस तरीके से काउंटर किया, उसको किस तरीके से उसके जो है हमले का जवाब दिया और किस तरीके से वहाँ तक पहुँचे। उस दरवाज़े को उखाड़ के फेंका हज़रत अली करमल्लाहु वजहुल करीम ने, और कैसे वो सारा किला फ़तह किया। ये चीज़ आई डोंट नो मौरिख ने किस तरह लिखी होगी, लेकिन वहाँ जाके आपको दिखाते हैं। ये आप देखें यहाँ से कितनी बुलंदी पर ये किला मौजूद है। ये आस पास के मनाजिर हैं जहाँ से हम अभी जाएंगे वहाँ पर। यहाँ से गालिबन ये उसी दौर की 1400-1500 साल पुराने ये पत्थर मौजूद हैं जहाँ ये बस्तियाँ आबाद होती थीं। और ये वो सारे सिलसिले हैं, ये वो गलियाँ हैं जो किले का रास्ता है एक तरफ से। इस वक्त हम किले के बिल्कुल नज़दीक पहुँच चुके हैं और ये दिखने में इतना दूर नहीं लग रहा, लेकिन जब इसका सफ़र तय करेंगे तो अंदाज़ा होगा। ये उसके एक साइड का मंज़र है, ये फजर के बाद का खैर मंज़र है जहाँ पर अब हम पहुँचे हैं। ये जनाब किले का रास्ता है और ये चढ़ते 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 यूँ ये आप नीचे का मंज़र देख सकते हैं एक साइड से। और ये मेरे पीछे किले का एक दरवाज़ा मौजूद है, एंट्रेंस, लेकिन मेन दरवाज़ा उस तरफ था जहाँ पे यहूदियों का वो सरगना और उनकी फ़ौजें मौजूद थी। और ये नीचे पुराने घर, वो बस्तियाँ मौजूद हैं। ये रास्ता ये जनाब यहाँ से ऊपर की जानिब रवाना है हम। और ये नीचे देखें, ये मुख्तलिफ मोर्चे मौजूद, और अभी हम इसकी बुलंदी पे पहुंच चुके हैं। रास्ता गालिबन यूं है कि जैसे भी आना पड़ता है यहाँ पर, वो ज़रा नीचे झुक के अंदर आना पड़ेगा। मेन गेट तो खैर ये था, अभी बंद हुआ हुआ है। ये जनाब अंदर का रास्ता है खैबर का। ये चारों तरफ इसके मोर्चे बने हुए हैं और उस दौर की लकड़ी देखिए इतनी ज़बरदस्त कि 1400-1500 साल के बाद भी मौजूद है। ना दीमक का असर पड़ा, और अभी भी हम आए तो रास्ते में बारिश हुई भी थी, ना बारिश का असर पड़ा। ये यहाँ से अंदर के मनाजिर दिखाते हैं। ये देखिए जनाब, काफ़ी बड़ा हॉल है। और यहाँ से आपको दिखाते हैं जनाब बैक साइड से जो रास्ता है, ये मोर्चे के अंदर से देखिएगा ज़रा। ये सुभान अल्लाह, ये सारा वो खजूरों का बाग है जो किले खैबर के नीचे से है। और आप ये देखें बुलंदी, आगे आपको लेके चलते हैं गालिबन यहीं के अंदर से जाके। ये जनाब अच्छा, ये जब फतह किया गया था तो काफ़ी ज़्यादा साजो सामान और बहुत ज़्यादा असलहा मुसलमानों को मिला, जो कि आगे की जंगों के लिए इस्तेमाल किया गया था। ये अंदर के खाने देखिए, कमरे बनाए हुए थे
اور ساتھ ہوا کے لیے یہ تھوڑا تھوڑا رستہ چھوڑا ہوا بھی تھا. آگے آ جائیں جناب. یہ کلوزڈ، یہاں سے باہر آ جاتے ہیں. اور کافی بڑا قلعہ، کافی ہی زبردست یہ جناب. اور اب آپ کو اس جگہ پہ لے کے جا رہے ہیں جہاں ان کی ساری فوجیں اکٹھی ہوا کرتی تھیں. کافی بڑا میدان، قلعے کی بلندی پہ، پہاڑ کی چوٹی پہ یہ سارا قلعہ موجود ہے. اور یہ جناب یہ وہ جگہ ہے جہاں پہ ساری فوجیں اکٹھی کی جاتی تھیں اور چاروں اطراف سے اوپر سے تیر برسائے جاتے تھے مسلمانوں کے خلاف. اور اب آپ اندازہ کیجئے گا. خیر آپ کو یہ نیچے آپ کو نظر آ رہے ہوں گے، میں ذرا زوم کر کے آپ کو دکھا دوں. یہ پرانے گھر ہیں، اس دور کے مکانات. شاہ مرداں، شیر یزداں، قوت پروردگار، لا فتح الا علی، لا سیف الا ذوالفقار. آپ اندازہ کریں اس بلندی سے، یہاں سے جب فائر کیے جاتے ہوں گے، وہ تیر برسائے جاتے ہوں گے اتنی بلندی سے وہ نیچے چوٹی تک، تو آپ یو کین ویل امیجن کہ کس طریقے سے مسلمانوں نے اسے کاؤنٹر کیا ہوگا اور کیسے وہ فوجیں چڑھی ہوں گی اپنی جان کی بازی پر، اپنی جان کو ہتھیلی پہ لے کے، جان کی پرواہ کیے بغیر. تبھی ویسے نہیں کہا جاتا کہ شاہ مرداں، شیر یزداں، قوت پروردگار. یہ اس وقت جو میں موجود ہوں، یہ آخری بلندی اور چوٹی ہے اس قلعہ خیبر کی، جہاں کے ہر طرف چاروں اطراف میں وہ یہ چوکیاں بنائی گئیں، وہ رستے کھولے گئے جہاں سے تیر برسائے جاتے ہیں. ہر جگہ سے یہ دیکھیں مختلف جگہوں پہ فوجیوں کو کھڑا کیا جاتا تھا اور یہ تیر برسائے جاتے تھے. یہ آپ دیکھ رہے ہیں یہاں نیچے کھجوروں کے باغ، چنگی بھلی بلندی پہ ہے. تو میں عرض کر رہا تھا کہ جو یہاں سے ساز و سامان اکٹھا ہوا وہ آگے کئی جنگوں پہ استعمال کیا گیا، اور اس کے کچھ عرصے کے بعد فتح مکہ ہوا، فتح خیبر کے بعد، اور اس میں کافی زیادہ ساز و سامان یہ والا اس نے ہیلپ آؤٹ کیا مسلمانوں کو. اور ابھی یہاں سے سامنے کا منظر دیکھیے. یہ دیکھیے جناب، یہ یہاں کی چوٹی ہے جہاں سے سارا ان کا میدان بھی نظر آئے گا. یہ قلعہ خیبر پورا اینڈ تک. یہ دیکھیے اور یہاں سے یہ نیچے کا منظر جو کہ اب آپ کو نزدیک سے نظر آ رہا تھا. اب اندازہ کیجئے. اللہ اکبر. اور آخر میں اتنا کہنا چاہوں گا کہ منظر فضائے دہر میں سارا علی کا ہے، جس سمت دیکھتے ہیں نظارہ علی کا ہے. مرحب دو نیم ہے سر خیبر پڑا ہوا، اٹھنے کا اب نہیں کہ یہ ہمارا علی کا ہے. واہ کہ تو دخل دے رہا ہے عقیدت کے باغ میں، دیکھو یہ معاملہ ہمارا علی کا ہے. اور اینڈ پہ وطن عزیز پاکستان کے لیے، اے ارض پاک تجھ کو مبارک کہ تیرے پاس پرچم نبی کا، چاند ستارہ علی کا ہے. جو پرچم جس کی نسبت گنبد خضرا شریف سے ہے، میں سمجھتا ہوں اس پرچم کا دشمن ہمارا دشمن ہے. اللہ تعالیٰ اسلام اور پاکستان کا حامی و ناصر ہو، اور پاکستان کو حیدر کرار کرم اللہ وجہ الکریم کے جیسے ایسے مطلب ان کے غلام عطا فرمائے، اور عدل فاروقی کو قائم کرنے والے ایسے صحابہ کرام کے، رسول اللہ علیہ السلام کے غلام عطا فرمائے کہ پاکستان جس مقصد کے لیے بنا یہ سپر پاور بن کے ابھرے. آمین ثم آمین.